बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से मुख्तसर खबरें और तज़कियों के साथ। नाज़रीन, मुल्क में दोबारा गिरफ्तारियों का बोलबाला हो गया है। कानूनी अदारों का, सरकारी इदारों का, महकमों का, मनपसंद मुखालिफ लोगों को गिरफ्तारियों का सिलसिला तेज है। गुज़श्ता रोज भी इस्लामाबाद 26वीं आईनी तरमीम के बाद इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब की अदालत से बानी पीटीआई जो 25 महीने से जेल में कैद हैं, उन्हें इंसाफ ना मिल सका। पेशावर से सनम जावेद को गुज़श्ता रोज अगवा कर लिया गया क्योंकि उनकी गिरफ्तारी की अभी खबर नहीं आई। दूसरी तरफ एफआईए की टीम पेशावर में, जहां खैबर पख्तूनख्वा पीटीआई की हुकूमत है, एक बड़ी गिरफ्तारी के लिए एफआईए की टीम वहां पहुंच गई। पीपल्स पार्टी और नून लीग की लफ्जी गोलाबारी, जिसे मैं तो नूरा कुश्ती कहता हूं, हामिद मीर भी कह सके कि दरअसल मरियम नवाज अपने चचा के खिलाफ है। उन्होंने एक अहम तैनाती का कहा था, वो नहीं हो सकी। वो अहम तैनाती के बारे में पिछले 1 साल से बातें हो रही हैं, लेकिन कोई नाम नहीं लेता, क्योंकि इज़हार राय पर कदगन है। और कोई भी शख्स किसी से के साथ जुल्म करे, कोई एक प्राइवेट आदमी दूसरे से करे, कोई सरकारी इदारा करे, तो आखिरी उम्मीद अदालतें होती हैं। और 26वीं तरमीम में वहां इंसाफ दफन हो चुका है। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज तोशाखाना 2 के केस की समाअत को रोकने के लिए पाकिस्तान पीटीआई के बानी इमरान खान की जानिब से सलमान सफदर एडवोकेट ने इस्लामाबाद में जनवरी से अपील की थी, समाअत के लिए की थी, लेकिन वो सुनी नहीं जा रही थी। 10 माह बाद सुनी गई तो सलमान सफदर के भरपूर दलाइल के बावजूद इमरान खान को रिलीफ नहीं मिला और इस जज साहब ने सिर्फ नोटिस पर किया। उनके दलाइल इतने थे कि अगर वो दलाइल सुन लेते तो तोशाखाना 2 में उन्हें सजा नहीं दी जा सकती। दूसरी तरफ अडयाला जेल में तोशाखाना 2 की समाअत है, जिसमें ताकतवरों के पसंदीदा लोगों को अंदर भेजा गया, बाकी वकला को भेजा भी नहीं गया। अब देखना यह है कि इस्लामाबाद में, हाई कोर्ट में या मुल्क में होने वाली इख्तिलाफ राय रखने वालों के जुल्म की दास्तां कब तक रहेगी। दूसरी तरफ नाज़रीन, सलमान सफदर ने कहा कि आज मेरे मरकजी दलाइल थे कि एक ही जुर्म में मुख्तलिफ अदारे ट्रायल नहीं कर सकते, लेकिन इसके बावजूद मेरे दलाइल से जस्टिस महनाज साहब मुतमिन हुए, लेकिन हमें रिलीफ नहीं मिला। सलमान सफदर ने अदालत के बाहर मीडिया से टॉक करते हुए क्या कहा, अब उनकी जुबानी सुनिए। इस मुल्क में कहते हैं जो मोमिन होता है वो जालिम नहीं हो सकता, और जो जालिम है वो मोमिन नहीं हो सकता। मोमिन होता है जो अल्लाह के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करे। सलमान सफदर बानी पीटीआई के साथ ना इंसाफी के किस तरह हो रहे हैं, उनकी निशानदेही कर रहे हैं। इस मुल्क में तमाम सरकारी अक्सर मुलाजमों की अक्सरियत इंतकामी कार्रवाइयों में मुलव्वस है। सलमान सफदर के एडवोकेट जो इमरान खान के हैं, जो जेल में बंद है, जिसे कैद तन्हाई में आइसोलेशन में भेजने के लिए कुछ दिनों बाद और खबरें आ रही हैं, भेजा जाएगा। सुनिए। वो केस सुना गया और सुनने के बाद उसमें हमारे आज 2 मेन दलाइल थे। मैं आपके लिए ब्रीफ रखूंगा बात। उसमें मेन आर्ग्यूमेंट था कि एक ही जुर्म को बार बार मुख्तलिफ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज प्रोसिक्यूट नहीं कर सकती। ईसीपी ने इमरान खान को तोशाखाना पे प्रोसिक्यूट कर दिया। दोबारा नैब ने इमरान खान साहब को ग्राफ सेट में प्रोसिक्यूट कर दिया, मियां बीवी को 14-14 साल सजा दे दी। और सबसे अहम बात ये, जिस दिन ग्राफ सेट की इन्वेस्टिगेशन हुई या जिस दिन ग्राफ सेट का चार्ज फ्रेम हुआ, नैब के आगे बुल्गारी सेट और इसकी पुरानी पूरी तफ्तीश, वही गवाह, वही इल्जाम, वही देने वाले तोहफा, वही लेने वाले तोहफा, उन्हीं दिनों में वो तोहफा मिलता है। मगर नैब जानबूझ के बुल्गारी सेट को प्रोसिक्यूट नहीं करती और छोड़ देती है। कानून में इसकी इजाजत नहीं है कि आप एक केस की हद तक आगे बढ़े और बाकी चीज को आप छोड़ दें। तो अगर आप एक केस में ग्राफ में आगे बढ़ गए तो वो फाइनलिटी ले गया वो केस, बात यहां नहीं खत्म होती। उसके बाद थाना कोसार में एक एफआईआर 400 जुल्म की ये दास्तान ज़बान ज़द आम है। इस सिलसिले में नाज़रीन, मुख्तलिफ लोगों ने कहा है कि हुकूमत का मकसद सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को जेल में रखना है, क्योंकि इमरान खान की रिहाई मौजूदा हुक्मरान के खात्मे की बायस बन सकती है।
मुल्क में जान के नॉन इशूओं को इशू बनाया जा रहा है कि यूएनओ में इसराइल के साथ जो ट्रंप के साथ डील हुई 21 मुआहदे हुए जिसे नायब वजीर आजम ने इनकार किया, उन हकायक को छुपाया जा सके। पीपल्स पार्टी और नून लीग की आपस में बहस मुबासे दिखा दिए जाते हैं। लड़ाई झगड़ों को इतना बढ़ाया जाता है कि मुल्क में होने वाली खरबों रुपए की करप्शन पर कोई डिस्कस ना कर सके, ला कानूनियत और जुल्म की निशानदेही ना कर सके। नाज़रीन, दूसरी तरफ इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान ने कहा है कि हमें पता है कि हमारे भाई के साथ ये जुल्म कर रहे हैं, लेकिन इस मौके पर इमरान खान के जो वकील हैं उन्होंने जस्टिस अमीनुद्दीन साहब के बारे में क्या फरमाया, जो आईनी बेंच के सरबराह हैं। 26वीं आईनी तरमीम के बाद बने इस मुल्क में इंसाफ का कत्ल किस तरह हो रहा है, ये फैसला आप खुद करें, मेरा काम है हकायक आप तक ले जाना। देखें, ये फैसला जो आया है, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने जो फैसला लिखा है, इससे पहले भी उन्होंने एक और फैसला भी लिखा जिसमें उन्होंने जो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल था उसको लीगलाइज किया। और बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि मैंने बड़ा इसको गौर से देखा, दोनों जजमेंट्स में जो राइटिंग स्टाइल है वो बिल्कुल डिफरेंट है। इसका मतलब है उनके अंदर बहुत ज्यादा अच्छी इंटेलिजेंस है, वर्सटिलिटी है कि वो दो तरह की जजमेंट्स एक ही हाथ से लिख लेते हैं। तो देखिए, मुझे वो कह रहे हैं दो तरह की जजमेंट। जस्टिस अमीनुद्दीन साहब की काबिलियत हैरत अंगेज है कि एक ही हाथ से लिख लेते हैं। ये वैसे फन बहुत कम लोगों को आता है। नाज़रीन, तोशाखाना जिसमें इमरान खान है, इसमें हजारों तहाइफ लिए गए। शरीफ फैमिली ने, जरदारी फैमिली ने, निगरान हुक्मरानों ने, यहां तक के गाड़ियां नहीं ली जा सकती, लेकिन उनके किसी एक पर केस नहीं चल रहा। इस तासुब पसंदी, इस इंतकामी कार्रवाइयों की इससे मिसाल गंदी क्या हो सकती है कि सिर्फ बानी पीटी के चल रहा है। जो खानदान 40 सालों से मुख्तलिफ अदवार में हुकूमत में रहे, वो हजारों तहाइफ ले गए, लेकिन उन्हें पूछने वाला कोई नहीं। जुल्म की ये रात कब तक तवील हो गई है, लेकिन खात्मा होना है। इस मुल्क में जब अलीमा खान से सवाल किया गया कि सनम जवेद को पेशावर से गिरफ्तार कर लिया, वहां आपकी हुकूमत है, तो अलीमा खान जो इमरान खान की हमशीरा है, जिन्होंने हजारों चक्कर लगाए अदालतों के अडयाला जेल के बाहर, इस उम्र में जो जद्दोजहद की, ये मिसाली रहेगी, तारीख इसे सुनहरी हरफों में लिखेगी और कुछ फैसले स्याह होंगे जिन्हें यही अदलिया आने वाले दिनों में फैसलों में, जैसे जुल्फकार अली भट्टो की फांसी को खत्म किया था। ये सुनिए अब अलीमा खान साहब क्या कहते हैं। जवेद को कल गिरफ्तार किया गया है, पेशावर से पहले उनकी बहन को यहाँ इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया और आज उनकी जो दूसरी बहन है सनम जवेद को यहाँ से गिरफ्तार किया गया। क्या कहेंगे इस पे? पेशावर पे भी अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो, जब जो ये हालात है इसमें यही होगा, कहीं से भी उठा लेंगे। आपको पता है किसी को कहीं से उठा लेते हैं, कोई इस वक्त महफूज तो नहीं है ना, पाकिस्तान में इस वक्त कोई महफूज नहीं है। जब ये हालात है आपके सामने है, किसी को किसी वक्त उठा ले। वो जेल के बाहर वो सालगिरह मनाने गए थे इमरान खान की, तो उनको कुछ 6-7 लोगों को जब उठाया, वो किस चीज के लिए उठाया? किसी और पिछली FIR में डाले, बस एक काटने के लिए तो नहीं उठाया ना। तो किसी FIR में डाल देंगे, कहीं पे आपको उठा लेंगे। पहले आप समझें कि 26वीं तरमीम से पहले भी डरे थे, लेकिन अब तो बहुत ज्यादा हो गया। अब आप बताएंगे अब क्या करना है, यही होना है। अलीमा खान कहें किसी को भी कहीं से भी उठाया जा सकता है, यानी कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है। जिसे हुकूमत पसंद ना करे, ताकतवर पसंद ना करे, उसे गोली मार दो, उसे अगवा कर लो, उसे लापता कर दो। ये क्या रवायत है? एक मुसलमान के लिए तो फर्ज है कि उससे नाहक उसकी जुबान और हाथ से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। इंसानों पर जानवरों जैसा बदतर सलूक करने वाले अफसरान, ये ब्यूरोक्रेसी अल्लाह के हजूर कब जवाबदेह होगी? अलीमा खान ने बता दिए कि कोई भी महफूज नहीं है। उन्होंने आज अपने भाई जो इमरान खान का केस था, उन्होंने जज साहब के बारे में क्या रिमार्क्स दिए, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिलीफ देने लगे, मीडिया के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी अलीमा खान। ये देखिए नाइंसाफी इस मुल्क में किस हद तक हावी हो चुकी है, सुनिए। मुझे तो जज साहब पे तरस आ रहा था कि वो कितनी मुश्किल में फंस गए कि इतना जबरदस्त उन्होंने अब दे दिया। बनने से भी हमें भी समझ आ गई गन्ना कितनी दफा अंदर डाला है, लेकिन अब जज साहब की कितनी मजबूरी होगी ये सोचें कि सारा लॉ वगैरह सारे दलाइल आ गए सामने।
اور جج صاحب اب کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا میں نوٹس کروں گا. نوٹس کا مطلب ہے کل پرسوں تک جب تک سزا آ جائے تو اس کے بعد بلائیں گے وہ نوٹس پہ. مجھے نہیں سمجھ آئی تھی کہ کب نوٹس کا، یا تو آج بلائیں یا جج صاحب کل بلائیں، کل صبح کے لیے بلا لیں، ججمنٹ سے پہلے بلا لیں. تو یہ چیز اگر جج صاحب کرتے ہیں تو میں کہوں گی ہمیں امید کی کرن ہوئے گی انصاف کی، امید کی کرن دوبارہ ہمارے لیے ایک امید بھی آئے گی، اور ہمیں ہم یہ کریں گے کہ جی جج صاحب کو انصاف دینے کے لیے پرعزم ہو گئے. تو اس کے علاوہ آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ آپ کے سامنے آپ سارے یہاں کھڑے ہوتے ہیں، لیکن کیسز ماشاءاللہ عمران خان کی بہن علیمہ خان بے بسی کا اظہار کر رہی ہے. کیا ہوگا آپ کو نہیں پتا؟ انہوں نے عمران خان کو اندر رکھنا ہے، یہ ضد ہے، یہ انا ہے. کہتی ہیں جج صاحب کے سامنے تمام حقائق بھی تھے، دلائل بھی تھے. جج ہمیشہ ثبوتوں کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. دباؤ اور خوف سے فیصلے انصاف کا قتل ہوتے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کا داغ آج بھی عدلیہ کے ماتھے پر دندنا رہا ہے. لیکن کاش کہ پاکستان میں انصاف کرنے والے بھی ہوتے. کاش کہ پاکستان میں انصاف کا بول بالا ہوتا. بدقسمتی یہ ہے کہ ناظرین، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی گمسان کی جنگ لگ رہی ہے، لفظی گولہ باری ہے. وہ کہتے ہیں پنجاب لوٹ کے کھا گیا، کرپٹ ہے، کچھ نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی سندھ والے کہتے ہیں پنجاب کھا گیا، پنجاب والے کہتے ہیں سندھ والے کھا گیا. وہ کہتے ہیں یہ ہسپتال. شیلا رضا نے 2-3 بڑے اچھے الفاظ لکھے ہیں ایک شو بیز کے بارے میں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پنجاب میں ایک ایسا ہسپتال نہیں ہے. 1981 سے اقتدار میں ہے کہ نواز شریف کو جنیوا جا کے علاج کروانا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ نواز شریف اگر بیمار ہیں تو ان کو صحت، زندگی، تندرستی دے. ہر مسلمان کی صحت اور زندگی کے لیے دعا کرنی چاہیے. لیکن ظالموں کے ظلم کی اخیر ہوگی ٹھا، اور مجھے یقین ہے یہ ٹھا ہوگا. کب ہوگا اس کا تو میں ٹائم فریم نہیں دے سکتا. ناظرین، صنم جاوید بھی گرفتار، اس کی بہن فلک جاوید بھی گرفتار. یہ ظلم کی داستانیں کب تک چلیں گی؟ کب تک ہم برداشت کریں گے؟ ان ماؤں کا، ان کی بچوں کا کیا قصور ہے؟ ہمیں سوچنا ہوگا. اس ملک میں آئین شکنی اگر بند نہ ہوئی تو آزاد کشمیر، بنگلہ دیش، نیپال یا ایسی طریق چلے نہ چلے، لیکن یہ لاوا کہیں نہ کہیں تو پھٹے گا. کب پھٹتا ہے اس کا ٹائم فریم تو ناظرین میرے پاس نہیں ہے، لیکن یہ میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ظلم کی رات ختم ہونے والی ہے. کب ختم ہوتی ہے اس کا ٹائم فریم تو آنے والا ہے. ناظرین، دوسری طرف بریگیڈیئر مصدق جو اینٹی کرپشن کے مشیر ہیں خیبر پختونخوا میں، آج شاکر محمود ایوان ہمارے چھوٹے بھائی نے خبر دی ہے کہ ایف آئی اے کی ٹیم وہاں وہ سی ایم سیکریٹریٹ میں بیٹھتے ہیں یا کہیں کے پی میں، انہیں گرفتار کرنے کے لیے پشاور پہنچ گئی ہے. کل صنم جاوید کو اٹھایا، ابھی تک اس کی گرفتاری نہیں ڈالی. قانون کے مطابق گرفتاری کے 24 گھنٹے کے اندر اندر عدالت میں پیش کرنا لازم ہے، ابہام نہیں ہے. لیکن کیا ریٹائرڈ بریگیڈیئر مصدق جو خود نیب میں رہے انہیں بھی گرفتار کیا؟ پشاور سے گرفتاریاں کے پی کے کی حکومت. اب یہ سوال ہے ناظرین. دوسری طرف حامد میر صاحب کہتے ہیں لوگوں جو فارم 47 میں ہیں شہباز شریف کی سوشل میڈیا ٹرولنگ کر رہی ہے. یہ بات پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ مریم نواز اپنے چچا کے خلاف کمپین کر رہے ہیں. مریم نواز چچا کے خلاف کمپین کیوں کریں گی؟ حامد میر صاحب نے کہا اگر یہ دونوں باتیں لڑتے رہے، میرا خیال ہے کچھ نہیں ہوگا. حامد میر صاحب مجھ سے زیادہ ویل انفارمڈ ہے، لیکن یہ کچھ نہیں ہوگا. یہ دونوں کی زبردستی کی شادی ہے اور عمران خان کی سیاست انہیں جدا نہیں ہونے دے گی. ایک دوسرے کے دستوں گریبان ہو، تھپڑ مارے، گالیاں دیں، لیکن رہیں گے ساتھ. یہی ایک مجبوری ہے کیونکہ عمران خان کا وہ عوام 80% مقبول ہے. حامد میر نے کیا ڈرامے بازی پر کہا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جنگ پہ شاہ زیب کے پروگرام میں، تو یہ خود ہی سنی ہے. پیپلز پارٹی کیونکہ کولیشن میں ہے اور اتحادی ہے تو ان کو بہت سی اندر کی باتوں کا پتہ ہے. تو اندر بہت سی لڑائیاں ہیں، بہت سے معاملات ہیں جس پہ کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے کچھ بہت سے جو فرمائشیں تھیں وہ پوری نہیں کی، اور بڑی وہ سینسٹیو قسم کی فرمائشیں تھیں. کسی کو بہت اہم عہدہ دلوانا تھا، اس کو عہدہ نہیں ملا. تو اب کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر جو کچھ سو کالڈ قسم کے پرو پی ایم ایل این ٹرول جو ہیں وہ اگر پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب پہ اٹیک کر رہے ہیں
اور مریم نواز شریف صاحبہ جو ان کی کھلم کھلا سپورٹ کر رہی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایکچوئل ٹارگیٹ تو ان کا پرائم منسٹر صاحب ہے. اور یہی پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ ٹارگیٹ ہم تو نہیں ہیں، ٹارگیٹ تو اصل میں شہباز شریف صاحب ہیں. تو وہ اب مانیں گی تو نہیں مریم نواز شریف صاحبہ، لیکن اگر سوشل میڈیا پہ کچھ مریم نواز شریف صاحبہ کے بہت ہی فیوریٹ لوگ جو ہیں وہ اگر پرائم منسٹر صاحب کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں اور ان کو اٹیک کرتے ہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ بات کوئی اتنی چھپی ہوئی نہیں ہے، لیکن دیکھیں اگر میں نے یہ بات کر دی تو پھر مسئلہ ہو جائے گا. بہتر ہے آپ کر دیں. انہوں نے کہا کہ مریم نواز جو شہباز پرائم منسٹر کو ٹرولنگ کر رہے ہیں، مریم نواز پیچھے ہے. یہ بات کوئی چھپی ہوئی نہیں ہے. ایک اہم تعیناتی مریم نواز چاہتی تھی جسے انہوں نے نہیں کیا. اس بات کی خبر کافی باخبر صحافیوں کو ہے، لیکن پاکستان میں سچ بولنا، شہید ارشد شریف کی طرح 16 مقدمات، قتل، ملک چھوڑنا، زمین تنگ کرنا، ہارون رشید، سینکڑوں درجنوں صحافیوں کو نوکریوں سے نکالنا. ناظرین، دوسری طرف آخری بات کروں گا کہ حامد میر صاحب مریم نواز سے اپنے چچا کے خلاف کیوں ہوں گی؟ والد ان کے اوپر پورے نواز شریف خاندان پر اربوں روپے کے کیس تھے، منی لانڈرنگ کے کیس جھوٹے اربوں روپے کے، زرداری خاندان پہ تھے، سارے انجوائے کر رہے ہیں. صرف یو این او میں کیا ہوا، افغانستان کے ساتھ کیا ہونا ہے، ان باتوں کو زیر بحث نہ لایا جائے. میڈیا تو ویسے ہی بے زبان ہو چکا ہے، اور اس لیے غیر ضروری بحثیں کرائی جا رہی ہیں. گرفتاریاں بھی ہوں گی، غیر ضروری موقع بھی آئے گا، پیپلز پارٹی ان کو گالی کرے گی، لیکن رہیں گے اکٹھے. کیونکہ جس دن عمران خان باہر آیا تو یہ اقتدار میں نہیں رہ سکتے. اب حسنات ملک کی ایک مختصر سی آپ سناتا ہوں. کورٹ رپورٹر ہیں وہ، موجودہ حالات کیا کہتے ہیں، اس کے بعد ناظرین ویلاگ پہ اجازت چاہوں گا. اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، صرف یہی گزارش ہے، ہم اس سے اپنی رہنمائی کریں گے. وہ تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ ججز جو وہ وکیل جو اس وقت اپرچونسٹ اور جو افتخار چودھری کی جوڈیشل ایکٹیویزم کو سپورٹ کرتے تھے اور بعد میں جج بنے، تو اب وہ پارلیمنٹ کی سپریم، یعنی وہ پارلیمنٹ تو خیر موجودہ پارلیمنٹ کا مطلب تو نہیں ہے نا، یہ ول آف دی پیپل کو ریفلیکٹ نہیں کر رہی ہے، یہ کسی اور کی ول کو ریفلیکٹ کر رہی ہے. یہی معاملہ ہے. جھگڑا یہ ہے کہ پارلیمنٹ موجودہ جو ہے یہ ریئل ریپرزینٹیو نہیں ہے، جو آپ کہہ سکتے ہیں کوئی چھوٹا موٹا ہوتا ہے 19-20 اور جس کی مثال دیتے ہیں 2018 میں دیا تھا. 2018 میں کبھی نہیں ہوا کہ 19 سیٹوں والے کو 150 سیٹ دے دی، 100 سیٹ دے دی گئی، 120 سیٹ دے دی گئی. یہ کبھی نہیں ہوا. یہ جو اس دفعہ اندھیر نگری اور خاص کر پنجاب میں بھی پاکستان میں یہ چیزیں چلتی ہوں، کراچی میں چلتی ہوں، لیکن جو خیبر پختونخوا میں نہیں کی گئی کیونکہ وہ ایک آگے جی دے دینا پی ڈی آئی کو، لیکن جو پنجاب میں ہوا وہ آپ کے سامنے. ہمارے وہ لوگ جو جنہوں نے پولنگ بوتھ جیتے وہ اپنے رزلٹ دکھا کے جی یہاں سے بھی آ رہے ہیں، یہاں سے بھی آ رہے ہیں، اگلے دن رزلٹ آتا ہے جی نہیں وہ انہوں نے جیت جاتا. تو انہوں نے کو بھی خیر دیکھنا ہے. آپ تو خیر باتیں ہو جا رہی ہیں کہ جی فارم 47 کے پیداوار، اور یہ خود بھی ایک دوسرے سے بات کر لیتے ہیں. پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ اگر ہم ان کے ساتھ نہ ہوتے تو ان کو کون پوچھتا، ہم سسٹم کو بچانے کے لیے کھڑے. تو یہ وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے. تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ یہ جو 26ویں زمین کا کیس ہے اس میں عدلیہ جو ہے وہ تقریباً اس میں کنٹرول ہے حکومت کا، لیکن دوسری طرف یہ بھی حکومت کہتے ہیں کہ ول آف پیپر حکومت نہیں ہے، چوری کا منڈیٹ ہے. عدلیہ کنٹرولڈ ہے. حسنات ملک نے کہا ناظرین جب عدلیہ کنٹرول ہوگی، پولیس بیوروکریسی کنٹرولڈ ہوگی، تو پھر اللہ رب العزت کا عذاب یا عوام کا متحد ہو کے آئین اور قانون کے لیے پرامن جدوجہد کرنا. عمران خان کو توشہ خانہ 2 میں سزا رہا نہیں کیا جائے گا. 3 روز قبل ایک اہم فیصلہ ہوا اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ ملک خارجی طور پر ناکام ہے، حکومت سیاسی طور پر ناکام ہے، امن و امان قائم کرنے میں ناکام ہے، ظلم زیادتی ناانصافی ہے، نااہلی ہے، مہنگائی عروج پر ہے، قرضے کوئی ہمیں دے نہیں رہا، ہم ری شیڈول کر رہے ہیں، ٹرمپ کی تعریفیں کر کر کے ہم ری شیڈول قرضے کرا رہے ہیں. لہذا عمران خان کو اندر رکھا جائے اور موجودہ حکمرانوں کو ریموٹ کٹ پتلی کی طرح چلانے والے انہیں کٹ پتلی کی طرح چلتے رہیں گے. حامد میر صاحب نے یہ کیوں کہا؟ کس کو وہ اہم عہدہ دلانا چاہتی تھی؟ حامد میر صاحب کے مطابق پنجاب کی وزیر اعلیٰ صاحبہ، یہ تو حامد میر صاحب ہی بتا سکتے ہیں. بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.